पिलाता हूँ, तब तक जो है आप काम जारी रखें। और मैं आपके लिए जो है ऊपर से एक चेक एंड बैलेंस की कमेटी बना दूंगा। तो मैंने कहा एक्सक्यूज मी सर, उसने कहा जी सोहेल। मैंने कहा आप चेक एंड बैलेंस बोल रहे हैं और मुझे चिकन सुनाई दे रहा है, या तो मेरे खानों में फर्क है या मुझे भूख लगी है। तो मैं आपके और आपके खाने के दरमियान जो है मजीद हायल नहीं होऊंगा। मैं खिराज तहसीन पेश करता हूँ हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट को, वो बेहतरीन काम कर रही हैं। और जो मेरे लीडर मेरे कायद जनाब इमरान खान साहब का विजन है, जिस तरह के मीना खान भाई ने भी बताया कि हमने जो है अपने लोगों पर इन्वेस्ट करना है, हमने अपने नौजवानों पर इन्वेस्ट करना है, हमने अपने सूबे का वो तबका ऊपर लेकर आना है जिससे जो है खैबर पख्तूनख्वा का और पाकिस्तान का मुस्तकबिल वाबस्ता है। और उसमें जो है सबसे पहले हमारा हेल्थ और एजुकेशन ही आता है। एजुकेशन में अल्हम्दुलिल्लाह हम मार्केट ओरिएंटेड सब्जेक्ट्स की तरफ जा रहे हैं। और जो हमारे ऐसे प्रोग्राम्स हैं जिसमें जिसकी मार्केट में अभी कोई वैल्यू नहीं रही, या हमारे जो हैं स्टूडेंट्स फारिग हो रहे हैं और उनको कोई जॉब्स नहीं मिल रही, तो उनकी जगह जो है हम ऐसे सब्जेक्ट्स ला रहे हैं कि हमारे जितने भी तुलबा और तलबात हैं वो जब भी फारिग हो तो उसको जो है डायरेक्ट नौकरी मिले। अगर नौकरी नहीं भी मिलती तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी टीम बैठी हुई है और हम एक इंटर्नशिप पॉलिसी ला रहे हैं जिसके तहत जिस तरह हमारे स्टूडेंट्स अपने बैचलर डिग्री करके या मास्टर डिग्री करके अपनी यूनिवर्सिटी से फारिग होंगे तो इंशाल्लाह वो इंटर्नशिप उनके लिए तैयार होगी और आप बेरोजगार नहीं बैठेंगे इंशाल्लाह ताला। इसके साथ साथ जो हमारा ये प्रोग्राम चल रहा है इसको मजीद बेहतर बनाने के लिए, इसमें मजीद अपने स्टूडेंट्स शामिल करने के लिए मैं मजीद जो है खैबर पख्तूनख्वा एजुकेशन फाउंडेशन को 300 मिलियन का मजीद फंड देता हूं, उसका ऐलान करता हूं। इसमें इंशाल्लाह 100 मिलियन हमारे मर्ज अजला के लिए होंगे, हमारे जो कबायली नौजवान हैं उनके लिए 200 मिलियन जो हैं सेटल डिस्ट्रिक्ट्स के लिए होंगे। इसको मजीद हम बेहतर करेंगे इंशाल्लाह ताला, क्योंकि हम कोशिश करेंगे कि एजुकेशन और हेल्थ पर हम जितना भी इन्वेस्ट कर सके इंशाल्लाह इन्वेस्ट करेंगे। और मैं जिस तरह बार बार कह रहा हूं कि इमरान खान के विजन के मुताबिक आपकी खैबर पख्तूनख्वा की ये हुकूमत इंशाल्लाह ताला अपने अवाम के साथ खड़ी होंगी। हमारी तमाम पॉलिसीज अपने अवाम के लिए होंगी और सिर्फ वादे नहीं होंगे, कारकर्दगी होगी और इंशाल्लाह ताला आप देखेंगे। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। वमा अलैना इल्लल बलाग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। सेक्रेटरी हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट और हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट का जितना भी स्टाफ हैं, मेरे मुअज़्ज़ज़ टीचर साहिबान और सबसे बढ़कर तुलबा और तालिबात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं सबसे बढ़कर तुलबा और तुलबात को इसलिए कहता हूँ कि आप इंशाअल्लाह ताला आने वाले पाकिस्तान का मुस्तकबिल हैं और इंशाअल्लाह ताला आप ही जो है इन जगहों पर भी होंगे, यहाँ पर भी होंगे, और ये जो टीचर्स और प्रिंसिपल्स बैठे हुए हैं इंशाल्लाह आप यहाँ पर होंगे और आप इस सूबे को लीड करेंगे इंशाल्लाह ताला। एक छोटा सा किस्सा है या लतीफ़ा है, वो मैं कह देता हूँ क्योंकि मैं आप सबको देख रहा हूँ कि आप 10 बजे से यहाँ बैठे हैं। हम इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन का कॉन्स्टिट्यूशन जो हमारी ISF है उसका कॉन्स्टिट्यूशन बना रहे थे, तो तकरीबन हमारी मीटिंग 8 घंटे रही और हमने चूँकि यहाँ से हम जा रहे थे, सुबह नाश्ता भी नहीं किया था, फिर दोपहर का खाना भी उसमें गया। और मेरे लीडर मेरे कायद जनाब इमरान खान साहब जो हैं वो वैसे भी फोकस रहते हैं, तो 8 घंटे हमें बिठाए रखा।
لیکن اس کے بعد جاتے جاتے جو ہے وہ ایک بات کہہ گئے کہ مطلب میں جاتا ہوں پھر آتا ہوں، تب تک جو ہے آپ کام جاری رکھیں، اور میں آپ کے لیے جو ہے اوپر سے ایک چیک اینڈ بیلنس کی کمیٹی بنا دوں گا۔ تو میں نے کہا ایکسکیوز می سر، اس نے کہا جی سہیل۔ میں نے کہا آپ چیک اینڈ بیلنس بول رہے ہیں اور مجھے چکن سنائی دے رہا ہے، یا تو میرے کھانوں میں فرق ہے یا مجھے بھوک لگی ہے۔ تو میں آپ کے اور آپ کے کھانے کے درمیان جو ہے مزید حائل نہیں ہوں گا۔ میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو، وہ بہترین کام کر رہی ہیں، اور جو میرے لیڈر میرے قائد جناب عمران خان صاحب کا ویژن ہے، جس طرح کہ مینا خان بھائی نے بھی بتایا کہ ہم نے جو ہے اپنے لوگوں پر انویسٹ کرنا ہے، ہم نے اپنے نوجوانوں پر انویسٹ کرنا ہے، ہم نے اپنے صوبے کا وہ طبقہ اوپر لے کر آنا ہے جس سے جو ہے خیبر پختونخوا کا اور پاکستان کا مستقبل وابستہ ہے، اور اس میں جو ہے سب سے پہلے ہمارا ہیلتھ اور ایجوکیشن ہی آتا ہے۔ ایجوکیشن میں الحمدللہ ہم مارکیٹ اورینٹڈ سبجیکٹس کی طرف جا رہے ہیں، اور جو ہمارے ایسے پروگرامز ہیں جس کی مارکیٹ میں ابھی کوئی ویلیو نہیں رہی، یا ہمارے جو ہیں اسٹوڈنٹس فارغ ہو رہے ہیں اور ان کو کوئی جابز نہیں مل رہی، تو ان کی جگہ جو ہے ہم ایسے سبجیکٹس لا رہے ہیں کہ ہمارے جتنے بھی طلبہ اور طالبات ہیں وہ جب بھی فارغ ہو تو اس کو جو ہے ڈائریکٹ نوکری ملے۔ اگر نوکری نہیں بھی ملتی تو الحمدللہ ہماری ٹیم بیٹھی ہوئی ہیں، اور ہم ایک انٹرنشپ پالیسی لا رہے ہیں جس کے تحت جس طرح ہمارے اسٹوڈنٹس اپنے بیچلر ڈگری کر کے یا ماسٹر ڈگری کر کے اپنی یونیورسٹی سے فارغ ہوں گے تو انشاءاللہ وہ انٹرنشپ ان کے لیے تیار ہوگی اور آپ بے روزگار نہیں بیٹھیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارا یہ پروگرام چل رہا ہے، اس کو مزید بہتر بنانے کے لیے، اس میں مزید اپنے اسٹوڈنٹس شامل کرنے کے لیے میں مزید جو ہے خیبر پختونخوا ایجوکیشن فاؤنڈیشن کو 300 ملین کا مزید فنڈ دیتا ہوں، اس کا اعلان کرتا ہوں۔ اس میں انشاءاللہ 100 ملین ہمارے مرج اضلاع کے لیے ہوں گے، ہمارے جو قبائلی نوجوان ہیں ان کے لیے 200 ملین جو ہیں سیٹل ڈسٹرکٹس کے لیے ہوں گے۔ اس کو مزید ہم بہتر کریں گے انشاءاللہ تعالی، کیونکہ ہم کوشش کریں گے کہ ایجوکیشن اور ہیلتھ پر ہم جتنا بھی انویسٹ کر سکے انشاءاللہ انویسٹ کریں گے۔ اور میں جس طرح بار بار کہہ رہا ہوں کہ عمران خان کے ویژن کے مطابق آپ کی خیبر پختونخوا کی یہ حکومت انشاءاللہ تعالی اپنے عوام کے ساتھ کھڑی ہوں گی، ہماری تمام پالیسیز اپنے عوام کے لیے ہوں گی، اور صرف وعدے نہیں ہوں گے، کارکردگی ہوگی، اور انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی، وما علینا الا البلاغ۔